अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, इस वक्त आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत मंफी सतह पर आना पाकिस्तान की मईशत के लिए किसी मोज़े से कम नहीं, वंस इन अ लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी एज यू माइट कॉल इट। मंफी $37.63 फी बैरल पर तेल खरीदने से मुराद फरोख्त कुनंदा खरीदार को तेल के साथ साथ $37.63 फी बैरल देने पर मजबूर होंगे। अरब ममालिक में तेल की फी बैरल कीमत $22 है। पाकिस्तान अपनी जरूरत का तेल कुवैत, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से खरीदता है। माहिरीन के मुताबिक आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी से पाकिस्तान खातिर ख्वाह फायदा हासिल कर सकता है कि जिसके बाद कारोबारी नुकसानात पर काबू पाने और कोरोना वायरस के मईशत पर पड़ने वाले असरात बड़ी हद तक टू अ लार्ज एक्सटेंट जायल हो सकते हैं। पाकिस्तान इस सुनहरे मौके से फायदा कैसे उठा सकता है? वी डू हैव सम ऑप्शंस अवेलेबल टू अस। नंबर एक तो ये ऑफ कोर्स नेचुरली कि पाकिस्तान एक बड़ी मिकदार में खाम तेल खरीदे और मुस्तकबिल के लिए महफूज कर ले, बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे आज इस वक्त चाइना और भारत कर रहे हैं। अब सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान ऐसा कर सकता है? क्या पाकिस्तान के पास इतने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व यानी ज़र मुबादला के ज़खायर मौजूद हैं कि वो अपनी ज़रूरत का इजाफी तेल खरीद सके? शायद नहीं। एक और ऑप्शन नंबर 2 कि अगर पाकिस्तान अभी अपने डॉलर्स खर्च करने से गुरेज करना चाहता है तो एक लेवरेज्ड बाइंग अंडरटेक कर सकता है, यानी कि वो बयानियां देकर खरीदारी कर सकता है। ऐसा करने के लिए पाकिस्तान को 7 से 8% यौमिया पर तजारती तौर पर अमरीकी डॉलर में कर्ज लेना पड़ेगा और फिर इसी पैसे से इन फंड्स को तेल की खरीदारी और स्टोरेज के लिए और इन मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यह भी एक महंगा ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन तेल की फ्यूचर कॉल ऑप्शंस की खरीदारी का है नाजरीन, यानी कि अगर मौजूदा कीमत पर तेल की खरीदारी जारी रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं और अगर बाद में खरीदना चाहें तो कीमत लॉक इन करके आप तेल खरीद सकते हैं। कॉल ऑप्शन को बाकायदा वक्फों से भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी तरफ अगर तेल की कीमतें मजीद कम होती हैं तो पाकिस्तान अपनी मौजूदा ऑप्शंस को इंतहाई कम खसारे पर वापस ले सकता है और अगर मजीद कम कीमत पर तेल स्पॉट मार्केट से खरीद सकता है। और क्योंकि मुस्तकबिल में तेल की कीमत इवेंचुअली जो है वो ऊपर जानी ही है, इजाफा यकीनी ही है, सो अब हमें ये फैसला करना होगा कि क्या हमें इस सुनहरे मौके को इस्तेमाल करके कॉल ऑप्शंस को अवेल करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। क्या ये डिबेट किसी सतह पे पाकिस्तान में इन द पावर एचलॉन्स, इन द corridors of power, in the right places, क्या ये ऑप्शंस डिस्कस हो रही हैं कि हाउ वी कैन अवेल दिस टाइम? नाज़रीन, हमें अभी से ही इस ऑप्शन पर गौर करना चाहिए। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल से फायदा उठाने के लिए हमें मल्टी प्रोंग स्ट्रैटेजी पर अमल पैरा होना होगा, क्योंकि ये आसान काम नहीं है। आउट ऑफ द बॉक्स कह लीजिए इसको सोचना या कैपेसिटी और स्किल का सवाल कर लीजिए, मगर इट इज वेरी मच डूएबल। पहला तो ये कि वजारत खजाना, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, वजारत तवानाई और ओगरा को मिलकर वजीर आजम को फॉरेन करेंसी की पोजीशन से आगाह करना होगा और साथ ही भारी डिस्काउंट खरीदारी और ऑनशोर और ऑफशोर स्टोरेज ऑप्शन से भी आगाह करना होगा। दूसरा ऑप्शन यह है कि वजारत खजाना बैनुल अक़वामी बैंकों से पाकिस्तान को 3 से 6 माह तक कॉल ऑप्शन जो प्रपोजल्स हैं इस हवाले से इनको स्ट्रक्चर करने के हवाले से ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंक्स को इंगेज करे या ऐसी शख्सियात को इंगेज करे। वजारत खजाना एक और ऑप्शन के वजारत खजाना जो है वो 1 अरब के करीब कमर्शियल बैंक्स इन मिडल ईस्ट बोरो करे फंड्स को और इनको इस्तेमाल करे, यानी कि कमर्शियल बैंकों से 5 से 7% यौमिया मिडल ईस्ट से शरह सूद पर $1 अरब तक कर्ज के लिए मुज़ाकरात करे और फिर इस रकम से अगले 3 महीने के अंदर अंदर $15 से $20 के दरमियान तेल खरीदें। तीसरा ऑप्शन यह भी हो सकता है कि पाकिस्तान सऊदी अरब और UAE से आने वाले $1 बिलियन की तरसीलात ज़र को मुल्की बैंकों में बतौर जमानत रखकर 3 महीने के लिए मजीद कर्ज ले और इस रकम से तेल खरीदे, यानी कि इन रिमिटेंसेस को भी प्लेज करे टू बैंक्स और फाइनेंसिंग के लिए पैसा फिर रेस करे फॉर अनदर 2-3 मंथ्स ऑफ ऑयल ऑन अ हैवी डिस्काउंट। इस वक्त अरब लाइट ऑयल की जानिब से जो आप देख भी रहे हैं स्क्रीन पर $4 से $5 फी बैरल पर डिस्काउंट भी मिल रहा है, मतलब कि GCC ममालिक $20 से $22 फी बैरल में बिकने वाला तेल $16 से $17 में देने के लिए तैयार हैं।
बहुत से ममालिक इन अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल कर रहे हैं. ऑफ कोर्स हमारी कुछ रिस्ट्रिक्शंस कह लीजिए या कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो हमें विदहोल्ड करेंगी या हमारे लिए ये काम आसान नहीं करेंगी, बट दैट एब्सोल्युटली डजंट मीन कि एक साल गुजर जाने के बाद अगर आज हम कुछ नहीं करेंगे तो हम ये अपॉर्चुनिटी मिस करना, इसको रिग्रेट करेंगे. इसी हवाले से बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद होंगे एक वक्फे के बाद साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और साबिक पेट्रोलियम मिनिस्टर भी रह चुके हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, एंड वी विल वेलकम हुमायूं अख्तर साहब एंड परवेज शाहिद साहब, former co-chairman Bank Al Falah Limited. After a very short break, stay with us on News Eye. पहले खुशामदीद कहेंगे पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब पेट्रोलियम मिनिस्टर भी रह चुके हैं. गहरी नज़र रखते हैं नमूर पर. अब्बासी साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने को. इट्स अ ग्रेट टाइम फॉर पाकिस्तान टू हेज इट्स फ्यूचर ऑयल परचेसेस. दुनिया भर में ये काम किया जा रहा है. मैंने इब्तदाई में चंद ऑप्शंस का भी जिक्र किया. कॉल ऑप्शंस को खरीदने की कॉस्ट इतनी हाई नहीं होती. मोर और लेस ग्लोबल ऑयल प्राइसेस बॉटम आउट तो हो गई हैं और इवेंचुअली बहरहाल इनको ऊपर तो जाना है इवेंचुअली. सो जब ये प्राइस रीबाउंड करेगी तो वी विल हैव लॉस्ट गोल्डन अपॉर्चुनिटी. आपको लग रहा है कि ग्लोबली जो लॉकडाउन हुआ है इसको भी अब रिलैक्स होते देख रहे हैं पूरी दुनिया में आहिस्ता आहिस्ता. सो डिमांड तेल की ऊपर जाएगी, कीमत एक बार फिर ऊपर जाएगी. आपको लग रहा है कि एज अ सॉवरन वी नीड टू हेज आवरसेल्व्स? क्या हमें ये डिस्कशन कॉल ऑप्शंस के हवाले से संजीदगी से करनी चाहिए? हेज नहीं कर सकते. नेशनल लेवल पे हेजिंग बहुत डिफिकल्ट, क्या इम्पॉसिबल होती है. और पाकिस्तान जो है ये क्रूड का बायर नहीं है. पाकिस्तान जो है वो फिनिश प्रोडक्ट्स का यानी पेट्रोल और डीजल का बायर है. तो वो आपको जो मार्केट प्राइसेस हैं जो लिंक्ड होती हैं क्रूड की प्राइसेस से, उसी पे मिलेगा. और हमारी ज़्यादातर बाइंग जो है वो ट्रेडर्स से होती है. हम टेंडर्स फ्लोट करते हैं और ट्रेडर्स से हम पेट्रोल और डीजल खरीदते हैं. तो इसमें हमें शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटीज़ बिल्कुल हैं, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि कोई आप लॉन्ग टर्म हेजिंग किसी किस्म की कर सकते हैं. अगर कर भी सकें तो उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगी. शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली आपको 3-6 महीने की हेज मिल सकती है, लेकिन आई थिंक वो आपको नेचुरली भी अवेलेबल होगी, क्योंकि एक्सपेक्टेशन ये है कि ऑयल की डिमांड लो रहेगी और उसकी वजह से प्राइसेस भी लो रहेंगी. दुनिया में अगर आप देख लें तो जो प्रोडक्शन होती है क्रूड की वो तकरीबन 80 मिलियन बैरल्स पर डे होती है. डिमांड जो है वो इसी के लगभग रहती है. और जो टोटल कुशन अवेलेबल है दुनिया में वो तकरीबन 2 मिलियन बैरल्स पर डे, बड़ा माइनर कुशन होता है. लेकिन अब डिमांड गिर के एस्टिमेटेड है कि तकरीबन 60 मिलियन बैरल्स भी कम हो गई है. इसीलिए जो प्राइसेस अब हैं वो आज आप देख रहे हैं. लेकिन ये शायद ज्यादा अरसा लास्ट ना करें, स्पेशली अगर कोरोना वायरस जल्दी खत्म हो जाता है. तो पाकिस्तान को जो इस वक्त दुनिया भर में फिर क्यों हेज किया जा रहा है, क्यों इस ऑप्शन को अवेल किया जा रहा है? मैं आपको मेक्सिको की भी मिसाल देती हूँ. मेक्सिको, ये हेडलाइन हम आपको दिखाते हैं रॉयटर्स की. मेक्सिको हेजेस ऑयल आउटपुट फॉर 2020 एज रिस्क ग्रोज. इसमें ये बताया गया है कि मेक्सिको ने $49 पर बैरल के ऊपर अपनी एनुअल ऑयल हेजिंग प्रोग्राम जो है वो अनाउंस कर दिया है. और एक ऐसे वक्त के अंदर जब बोथ सॉवरेन की भी और स्टेट ऑयल कंपनी जो इनकी पीमेक्स है, ये दोनों आई मीन दे वेरी वल्नरेबल. सो ये भी मिसालें आपके सामने मौजूद हैं. इट्स डन, इट्स बीइंग डूइंग थ्रू पेमेक्स. सो ये भी वी कैन डू द सेम थ्रू पीएसओ. हमारे पास भी तो ये ऑप्शन है. डू यू थिंक दैट दिस इज पॉसिबल? चंद जो हमने मिसालें शुरू में भी दी कि अगर हम बल्क क्वांटिटीज को अभी नहीं अफोर्ड कर सकते खरीदना और स्टोर करना ऑनशोर और ऑफशोर फैसिलिटीज में, तो फिर जिस तरह चाइना और इंडिया कर रहा है, तो फिर और दीगर ऑप्शंस है हमारे पास ये करने में. और अगर पाकिस्तान मजीद अवॉइड करना चाहता है स्पेंडिंग अपनी ओन यूएस डॉलर्स की को इस टाइम के ऊपर, तो कॉल ऑप्शंस अवेल कर ले. देखिए बिल्कुल आप कर सकते हैं. मैं फिर गुजारिश करूंगा कि एक जो फिजिकल हेजिंग है, यानी जैसे आपने कहा कि खरीद कर स्टोर कर लें, हमारे मुल्क में तो स्टोरेज कैपेसिटी है नहीं, किसी थर्ड जगह लेनी पड़ेगी और वो भी इस वक्त अवेलेबल नहीं होगी. फिर हमारा जो इंटरनल प्रॉब्लम है वो ये है कि अगर आपने आज हेज कर लिया लेट से $20 पे, कल कीमत चली गई $20 पे, तो फिर नैब जो है वो सबको पकड़ के ले जाएगी. वजीर भी अंदर होंगे, पीएसओ के लोग भी अंदर होंगे कि तुमने मुल्क का $5 का नुकसान कर दिया. तो हेज एक गैम्बल होता है और इसको खेलने के लिए आपको नुकसान का भी खदशा होता है और उसकी कीमत भी होती है. यानी एक जिसे कहते हैं कि लूज कॉलर्स जो हैं वो तो आपको मुफ्त मिल जाते हैं, लेकिन उनसे जनरली आपका कोई फायदा होता नहीं है.
تو یہ کافی ایک کمپلیکیٹڈ چیز ہے جو کہ ہمارا جو گورنمنٹ کا جو بیوروکریٹک سٹرکچر ہے وہ بھی اس کو سسٹین نہیں کر سکتا، اور ہماری جو کمپنیز ہیں جس ماحول میں آپریٹ کرتی ہیں، جو ایف آئی اے، نیب کا، جوڈیشری کے جو معاملات ہیں، تو اس کے اندر کوئی بھی افسر یا کوئی بھی کمپنی کا جو اہلکار ہے، اس کے سی اوز ہیں، سی ایف اوز ہیں، وہ کبھی اس طرف نہیں آئیں گے. تو ہمارے اپنے اسٹرکچرل ایشوز بھی ہیں، اور میں پھر یہ کہوں گا کہ یہ آپ کو شارٹ ٹرم میں اس کا کوئی ایڈوانٹیج مل سکتا ہے، لانگ ٹرم ایڈوانٹیجز نہیں ہے. فیوچرز میں ہمیں کھیلنا نہیں چاہیے. فیوچرز ہمیشہ اویلیبل ہوتے ہیں لیکن وہ ایک گیمبل ہوتا ہے، ہمیں اس میں نہیں پڑنا چاہیے. ہمیں جو شارٹ ٹرم اویلیبلٹی ہے اسی کو استعمال کر کے اپنے عوام کو ریلیف دینا چاہیے. مگر سر اگر پاکستان نے اگر آئل ہیج کرنا ہے، ان لو قیمتوں کا ایڈوانٹیج لینا ہے، تو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز انسٹیٹیوشنز کے ذریعے بھی تو یہ گورنمنٹ بیکنگ کے ساتھ یہ کام کیا جا سکتا ہے نا. پاکستان کی اسٹیٹ اونڈ آئل کمپنیز ہیں، فار انسٹنس پی ایس او، ریفائنریز ہیں، پارکو ایٹسٹرا، وہ تو یہ سب کر سکتی ہیں. یعنی کہ آئل ٹریڈر ہم نہیں، لیکن تیل خریدنا تو ہے. سو اگر جو آپ نے 1 مہینے بعد کی ایک ڈیلیوری کا آرڈر دینا ہے، آج پلیس کرنا ہے، تو وہ 2 سے 3 مہینے آگے کی ڈیلیوری کا آرڈر بھی ساتھ دے دیں. اینڈ آف کورس یو ٹاک آف نیب اینڈ اسٹرکچرل ایشوز، تو کس طرح انشور کیا جائے کہ یہ پھر نیبنگ نہ ہو کل کو؟ جی دیکھیں، جو آپ کو ہیج کرنا پڑے گا، ورنہ ہمارے جب ہم خریدتے ہیں تو جس دن وہ لوڈ ہوتا ہے اس سے 1 دن پہلے کی، 1 دن بعد کی، اور اس دن کی ایوریج پرائس لے کر وہ پرائس پاکستان کو ملتی ہے. ہم ہمیشہ ٹریڈر سے خریدتے ہیں. اب اگر آپ ہیج کر لیں گے کسی میکینزم سے، پوٹ آپشن سے، کال، جو بھی آپ کرنا چاہیں، وہ بعد میں بڑا پرابلمٹک ثابت ہو سکتا ہے. اور ہماری جو کمپنیز ہیں ان کے اندر یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ان چیزوں کو سمجھ سکیں. یہ بڑے سوفسٹیکیٹڈ ٹریڈرز ہوتے ہیں جو یہ کام کرتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اندر یہ کیپیسٹی ہے، اور اگر ہے بھی تو وہ کوئی زیادہ والیوم کی کیپیسٹی نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہم تو $10 بلین کے لگ بھگ ہماری امپورٹس ہوتی ہیں. ابھی تو خیر قیمت کی وجہ سے کم ہو جائیں گی، لیکن 15-17 بلین تک بھی گئی ہیں. تو ہمیں جو بھی مارکیٹ کنڈیشن ہے اس کے اندر ہی رہنا پڑے گا. یہ ہیجنگ کوئی زیادہ اچھا آپشن نہیں ہے، کیونکہ ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ ہیجنگ میں جو ہاؤس ہوتا ہے، یعنی جو لوگ ہیجنگ کر رہے ہوتے ہیں، جیتتے ہمیشہ وہی ہیں. وہ اپنے رسک کو اسپریڈ کرتے ہیں، کچھ جگہ ہارتے ہیں، کچھ جگہ جیتتے ہیں، لیکن جیتتے ہمیشہ وہی ہیں. تو اس لیے کوئی اتنے بڑے ایڈوانٹیجز نہیں ہیں اس صورتحال میں. بہرحال سر اگر ہماری کیپیسٹی نہیں ہے تو بہرحال گلوبل انویسٹمنٹ بینکس کو یا انڈیویجولز کو بھی تو انگیج کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے لیے ہیج پروپوزلز جو ہیں وہ اس کا سٹرکچر کوئی بنا کے ہمیں دیں. مگر ایز یو سیڈ سٹوریج کا بھی مسئلہ ہے. کنزیومر سے تو ہر حکومت پیسے لیتی ہے، ایکسپلیسٹلی لیتی ہے فار دا کنسٹرکشن آف سٹوریج. وہ پیسے کہاں جاتے رہے ہیں اور کیوں نہیں آج استعمال ہو سکتے؟ نہیں، پرائس میں کوئی ایسی چیز ہے نہیں. جو آئل کمپنیز ہیں ان کو ایک سطح کی سٹوریج جو ہے وہ بنانی پڑتی ہے. ہماری اصل میں جو ایشو ہے وہ ریفائننگ کیپیسٹی کا ہے. ہماری ریفائنریز بہت پرانی ہیں. اس وقت ایک ریفائنری جو ہمارے دور میں شروع ہوئی تھی، جو پارکو کوسٹل ہے، اس پر اگر یہ حکومت کانسنٹریٹ کرے، جو انہوں نے نہیں کیا، تو وہ ایک آپ کو ہیجنگ اپرچونٹی فیوچر میں دے سکتا ہے اور ایفیشینٹ ریفائننگ دے سکتا ہے، جس سے آپ کی جو صرف آپ کروڈ کے امپورٹر رہ جائیں گے اور آپ اس سے جو پروڈکٹ ہو وہ بنا سکتے ہیں اور پرائسز بھی آپ نیچے لا سکتے ہیں. وہ ایک چیز ہے جس پر آپ کو کنسنٹریٹ کرنا چاہیے. لیکن یہ جو سٹے والا معاملہ ہے، میرا خیال ہے اس سے دور ہی رہیں تو اچھا ہے، ورنہ اس کے اندر کل اور مشکلات ہی پیدا ہوں گی افسران کے لیے بھی اور کمپنی. اوکے، بٹ سر یہ بتائیے گا کیا، اینڈ آئی ول کم ٹو دا سٹے والا مگر ایشو ایز ویل، مگر کیا یہ سٹوریج کو ہم رینٹ کر سکتے ہیں آف شور؟ اٹس این آپشن. دیکھیں، آپ فرض کریں اویلیبل ہو، فجیرہ میں اویلیبلٹی ہوتی ہے جنرلی آف شور سٹوریج کی. آپ یہ جو ٹینڈر کا پروسیس ہے، کم از کم 3 مہینے لگیں گے آپ کو آف شور کیپیسٹی خریدنے کے لیے. اب اس کی پرائس ڈسکوری کیسے ہوگی؟ یعنی یہ ایک بڑا ہمارا جو پروسیس ہے، جو پیپرا کے رولز ہیں، جو ہمارے نیب کے معاملات ہیں، جو ہمارے ایف آئی اے، یہ سب جوڈیشری کے معاملات ہیں. کوئی شخص بھی اس قسم کا رسک نہیں لیتا. میں ہمیشہ اسی لیے کہتا ہوں کہ اگر آپ نے ایک مارکیٹ بیسڈ اکانومی میں رہنا ہے، جو کہ دنیا مارکیٹ بیسڈ ہو گئی ہے، یہ ایڈمنسٹریٹو گورننس کے سٹرکچرز نہیں ہیں، یہ سب اب مارکیٹ بیسڈ ایشوز ہیں. تو اس کے اندر آپ کو جو کیپیسٹی بھی گورننس کی ہے اسی طرح بلڈ کرنی پڑتی ہے. آپ 1960 کے رول سے آپ 2020 کے معاملات نہیں چلا سکتے. یہ نیب کے معاملات میں ہمیشہ کہتا ہوں، لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں، نیب کے معاملات جو ہیں انہوں نے ملک کی ترقی کو روک دیا ہے. یہ اس قسم کی اپرچونٹیز ہمیں استعمال نہیں کرنے دیتے. آج بھی اپرچونٹیز ہیں پاکستان کے لیے.
کہ شارٹ ٹرم میں آپ ہنڈریڈز آف ملینز بلکہ بلینز آف ڈالرز کی آپ ایڈوانٹیج کریٹ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے. لیکن یہ رولز آپ کو ہنڈر کریں گے, اور جو ہمارے یہ سو کالڈ اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں, جوڈیشری کے بھی اس کے اندر ان کی بھی ایکٹیویزم ہے, یہ آپ کو روکتے ہیں یہ چیزیں کرنے سے. سر یہ تو ہارٹ بریکنگ سچویشن ہے, گو کہ شاید ریئلسٹک بھی ہو, بٹ دس از ایبسولوٹلی ٹریجک. آئی مین کیا, اور سٹے کی جیت تک آپ بات کر رہے ہیں, کیا پوری دنیا جو ہے وہ سٹا کھیل رہی ہے؟ تمام تر دیگر سوورنز جو ہیجنگ کر رہے ہیں, آر دے آل گیمبلنگ؟ سر ہمیں اب کہیں نہ کہیں تو جا کے ہمیں آؤٹ آف دا باکس سوچ کے اس طرح کے میکنزمز بنانے ہوں گے نا. وی ول نیڈ دا رائٹ کیپیبلٹیز ٹو اسٹرکچر دیز. تو کیا حکومت کے پاس, آپ کہہ رہے ہیں کیپیبلٹی نہیں ہے, ہمارے پاس اپنا اسکل سیٹ نہیں ہے یہ کرنے کا, تو ایز اے سیٹ کیا ہم باہر سے انٹرنیشنل انویسٹمنٹ بینکس ہوں یا دیگر شخصیات ہوں ان کو انگیج نہیں کر سکتے کہ اسٹرکچر کریں پراپرلی؟ گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے یہ کام کرنا چاہیے ہمیں. ملٹی پرونگ اسٹریٹجی کا بھی میں نے ذکر کیا. آئی مین وائی کانٹ دیز تھنگز بی لکڈ انٹو اینڈ ڈن فار اے چینج؟ کر دیں گے, آپ کو سینکڑوں لوگ ملیں گے جو اسٹرکچر کر دیں گے, لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ جب گیمبلنگ ہوتی ہے تو ہاؤس ہی جیتتا ہے. جو گیمبلنگ کروا رہا ہوتا ہے, جو آپ کو آفر کرتا ہے وہ آپشن, وہی جیتتا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. کچھ لوگ ہار جاتے ہیں, کچھ جیت جاتے ہیں. تو جو ابھی ممالک ہیں جن کے اندر ایک اسٹیئنگ کیپیسٹی ہے, جن کے پاس پیسہ ہے, وہ اپنی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو کچھ حصہ وہ ضرور گیمبل کریں گے, لیکن یہ کوئی زیادہ وائڈ اسپریڈ گیمبلنگ نہیں ہوتی, اسپیشلی جب ایسے والیٹائل سچویشن ہو تو اس میں یہ ممکن نہیں ہوتا. فزیکل ہیجنگ لوگ کر لیتے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ اب فزیکل جو ہیجنگ کی وجہ سے یو ایس اے میں نیگیٹو کل ٹیریٹری میں چلا گیا تھا کروڈ آئل. تو یہ معاملات ہیں, ہمیں اس میں نہیں پڑنا چاہیے. میں پھر یہ گزارش کروں گا کہ آپ یہ دیکھ لیں, میں نے جیسے پہلے کہا گورننس کے جو ایشوز ہیں, جب ہم نے ایل این جی خریدی 13.37% پہ, ہمارے جو ہمسایہ ملک ہے ان کی اسٹیٹ اونڈ کمپنی تھی جن کا ایک ٹریڈنگ آرم تھا, اور اس کو گورنمنٹ کا مینڈیٹ تھا کہ 15% آف برینٹ سے نیچے جو کارگو ملتا ہے خرید لیں. اور ہم آج 6 سال سے جواب دے رہے ہیں کہ 13.37 جو دنیا کا سب سے سستا کانٹریکٹ اس وقت تھا اس پہ آپ نے خریدا ہے, تو اب آپ جواب دیں. تو جب ایسا ماحول ہوگا تو کوئی شخص بھی کام کرنے کو تیار نہیں ہوتا. یعنی کہ اس ماحول کی وجہ سے, اسٹرکچرل پرابلمز کی وجہ سے, کیپیسٹی ایشوز کی وجہ سے, گورننس ایشوز کی وجہ سے ایک اتنا سنہری موقع, ونس ان اے ڈیکیڈ گولڈن اپرچونٹی کو پہارا پاکستان اویل نہیں کر پا رہا. ادرز بات کریں گے اس کے اوپر مزید. ہمایوں اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, سابق فیڈرل منسٹر فار ٹریڈ اینڈ کامرس رہ چکے ہیں, تحریک انصاف کا حصہ ہیں. ہمارے ساتھ پرویز شاہد صاحب دیں گے, سابق گلوبل ٹریجرر رہے ہیں بی سی سی آئی کے, سابق کو چیئرمین بینک الفالا لمیٹڈ, بورڈ ممبر وارڈ ٹیلی کام. ویری شارٹ بریک, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ, خوش آمدید کہتے ہیں ہمایوں اختر صاحب, پرویز شاہد صاحب کو. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار جوائننگ اس. ہمایوں صاحب آپ کے پاس آنے سے پہلے میں پرویز شیخ صاحب کا بھی ان پٹ لے لوں. پرویز صاحب, آپ نے سنا شاہد کاکان عباسی صاحب کو, انہوں نے کہا نیشنل لیول پہ ہیجنگ امپاسبل ہوتی ہے, کیا یہ درست بات ہے؟ میرا خیال ہے کہ خاقان عباسی صاحب جو ہے وہ کافی ویل ورسڈ ہیں اس انڈسٹری سے, اور انہوں نے کچھ باتیں صحیح کی ہیں, کچھ باتیں جو ہیں میرا خیال اس میں ذرا کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ سٹہ بازی نہیں ہو رہی. آپ جو ہے, آپ نے جو شروع میں الفاظ یوز کیے ہیں میں ان کو غور سے سن رہا تھا. آپ نے کہا ہے کہ کال آپشن جو ہے وہ خریدنی ہے. جب آپ کال آپشن خریدتے ہیں تو وہ سٹہ بازی نہیں ہوتی, آپ کا رسک جو ہے وہ لمیٹڈ ہوتا ہے, اور اس کی جو انٹرنسک ویلیو ہے وہ کموڈٹی پرائس کے ساتھ اور ٹائم کے ساتھ دونوں سے وہ ڈٹرمن ہوتی ہے. تو وہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک کام کیا ہے اور اس میں آپ کا ان لمیٹڈ رسک ہے. سٹا وہ ہوتا ہے جس میں ایک ان لمیٹڈ رسک ہوتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت ایک ایسی سچویشن ارائز ہوئی ہے جس سے کہ قوم کو فائدہ اٹھانا چاہیے اور اٹھایا جا سکتا ہے, اور کافی فائدہ. انہوں نے بلینز آف ڈالرز کی بات کی ہے, میں خیر بلینز آف ڈالر کی نہیں بات کرتا, لیٹ سے ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز کی اگر بات کی جائے. تو کل کو میرا یہ خیال ہے کہ اسی ہاؤس میں جس کے وہ خود ممبرز ہیں, یا میں ایز این آرڈنری سٹیزن آف پاکستان یہ پوچھوں گا کہ اس سچویشن سے اس گورنمنٹ نے, جو ریولنٹ گورنمنٹ ہے, اس نے کیا فائدہ اٹھایا, اور اس نے کون کون سی آپشنز کے اوپر جو ہے نا وہ غور کیا. تو اگر ہم غور کرنے کے لیے بھی تیار نہ ہو, ڈسکس کرنے کے لیے بھی تیار نہ ہو,
تو یہ اپارچونیٹی تو ونس ان اے لائف ٹائم آتی ہے آپ کی زندگی میں اور میری زندگی میں. میں تو آپ سے بہت بڑا ہوں, پہلی دفعہ یہ ایسے ہوا ہے کہ پرائس جو ہے وہ نیگیٹو میں چلی گئی, $1.50 وہ ہاتھ سے پے کرتے تھے. یہ سچویشن زیادہ دیر رہے گی نہیں مہر, یہ میں آپ کو بتا دوں. میرا ٹریڈنگ کا کافی ایکسپیرینس ہے, وہ پرانا ہے, لیکن میں مارکیٹ کے جو ڈائنامکس ہیں ان کو سمجھتا ہوں. اس میں بڑی شارپ جو ہے وہ ایک ریورسل ہوگی. وہ کب ہوگی؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جس دن یہ فیلنگ ہوگی کہ کووڈ-19 جو ہے یہ اب ختم ہو رہی ہے, اس دن مارکیٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ایک دم اس میں شارپ ریلی آئے گی اپورڈ, اور پھر ہم اس وقت یہ کہیں گے جی ہم نے کیا کیا. اب جہاں تک نیب کا تعلق ہے, ایف آئی اے کا تعلق ہے, سر میں آتی ہوں, I'll come to that in a second. پرویز صاحب ہولڈ یور تھاٹس فار اے سیکنڈ, کیونکہ ہمایوں صاحب کے پاس سوال لے کے جانا بہت ضروری ہے. ہمایوں صاحب, یہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ یہ سٹا ہے. آپ نے پرویز صاحب کو سنا, he doesn't see it like that, buying call options is not a gamble. مگر یہ قیمتوں کے اوپر بھی یہ اتنا بڑا گیمبل اور رسک نہیں ہے. اگر آپ قیمتیں مارکیٹ میں ابھی دیکھیں, کیا اگر میں یہ کہوں کہ شاید یہ آپشن اویل کرنا دیکھنا ہی نہیں چاہتے آپ کو حزب اختلاف, تو کیا یہ غلط ہوگا؟ اور شاید ایک سال بعد جب یہ قیمتیں بڑھیں گی شاید یہی حزب اختلاف ہوگی اور یہی اینالسٹ ہوں گے اور انڈیپینڈنٹ تھنکرز ہوں گے جو آپ سے سوال کریں گے کہ کیوں نہیں آپ نے اس ونس ان اے لائف ٹائم, جس طرح پرویز صاحب کہہ رہے ہیں, اپرچونٹی کو ایکسپلوئٹ کیا. سب سے پہلے جو کل نیگیٹو میں گئی ہے وہ صرف ویسٹ ٹیکسس انٹرمیڈیٹ جو بینچ مارک ہے اس کی قیمت گئی ہے. برنٹ جو ہے وہ آج نیچے گیا ہے, کل تو وہ $28 پہ تھا. ادھر جو اسپیسیفک سچویشن تھی وہ سٹوریج کی سچویشن تھی. ادھر جو اوکلاہاما کی جو ڈرلنگ ہے ان کے پاس یہ تیل کہیں سٹور کرنے یا ریفائنری میں دینے یا گلف آف میکسیکو بھیجنے کے علاوہ کوئی آپشنز نہیں تھے, اسی لیے وہ اتنی تیزی سے گرا. آج بھی جو فیوچر ہے WTI ویسٹ ٹیکسس جو ہے اس کا فیوچر دسمبر کا $30 ہے اور برنٹ کا $35 ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ جیسے ہی یہ کورونا سچویشن ڈیمانڈ ریوائیو ہوتی ہے, اب جو آج کل جو حالات پیدا ہو رہے ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ امریکہ کے ڈرلرز ڈرل کرنا بند کر دیں گے, دنیا میں اور کئی جگہ ڈرلرز ڈرل کرنا بند کر دیں گے. اور ڈرلر جب ایک دفعہ ڈرل کرنا بند کرتا ہے تو اس کے لیے شروع اتنی آسانی سے نہیں ہو سکتا. اس کے جو فائنینشیل ارینجمنٹس ہوئے ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, نئے سرے سے کرنے پڑتے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کئی آئیڈل کیپیسٹی جیسے وینیزویلا آئیڈل پڑا ہے اس وقت, وہ ریوائیو ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو یس, یہ آئل پرائسز چڑھیں گے. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیے بنیادی طور پہ ایک ملک ہے میکسیکو جس کی آپ نے مثال بھی دی, اور آپ نے مثال بالکل صحیح دی ہے, لیکن اس کے علاوہ میجر آئل پروڈیوسرز میں آئی ڈو ناٹ نو آف اے کنٹری جو ان اے سگنیفیکنٹ مینر ہیجنگ کرتی ہے. اوکے, اب آپ اس کو سٹا کہیں یا کال آپشن کہیں یا پٹ آپشن کہیں, اٹس کال ہیجنگ. اوکے, ورلڈ بینک نے لیٹن امریکہ میں, ورلڈ بینک بھی اس میں کبھی کبھی انوالو ہوتا ہے کچھ ممالک کے ساتھ مل کے, ورلڈ بینک بھی یہ اس گیم میں آتا ہے. بنیادی طور پہ یا یہ بینکوں کے ذریعے کی جائے گی پاکستان, یا وہ جو بڑے ٹریڈرز ہیں دنیا کے ان کے ذریعے کی جائے گی. اب ہم یہ سمجھیں کہ ادھر بہت ہی معصوم قسم کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بینکنگ میں اور یہ ٹریڈرز میں, جن کا دن رات صبح شام 24/7 کام ہی یہ ہے, اور ہم سب بہت بڑی ایڈوانٹیج لے جائیں گے. تو اٹ کین گو ایدر وے, اٹ کین گو ایدر وے. اور ہمارے ملک کا جو ماحول ہے اس میں اگر ہم آج تک پاکستان نے نہیں کی کبھی حج, ادھر تو ایکسپرٹیز کو نہیں. یہی تو ہمایوں صاحب, یہی تو کہنے کا مقصد ہے, آج تک نہیں کیا تو ہم انسٹیٹیوشنز کو. سر میرا سوال سن لیں اور آپ ہی جواب دیجیے گا. آج تک نہیں. ہمایوں صاحب, can you hear my question, sir? اگر میں sir, can you hear me? ڈیسیژن میکنگ پوزیشن میں بیٹھا ہوں تو میں کبھی ہیج نہ کروں, نہ میرے پاس کیپیسٹی ہے. میں آپ کو اور فائدے بتاتا ہوں کیا ہوں گے. I can tell you more advantages کہ کیسے کیا. میرا سوال تو سن لیجئے ساتھ. سر کہنے کا مقصد یہ, اگر آج تک نہیں کیا تو اب تو کر سکتے ہیں نا. آج سے پہلے تو یہ کبھی ہوا بھی نہیں نا. سر کہنے کا مقصد یہ بھی کہ اگر ریڈی مارکیٹ سے تیل ہی خریدنا ہے تو اس میں کیا فنکاری ہے انسٹیٹیوشنز کی اور لوگوں کی, جن کو ہم ووٹ ڈال کے اوپر بھیجتے ہیں کہ ہمارے لیے پالیسی کریں, آؤٹ آف دا باکس سوچیں, ہمارا مستقبل سنواریں. یعنی کہ اس میں تو کوئی بڑی فنکاری ہے نہیں نا. I mean it's well it is. I think with all due respect Meher, I think I will say that little knowledge is a dangerous thing. کہ just pass this on to the consumer. It's a very complicated field.
and I think we are sitting here and giving very simplistic situations. Pardon my saying that. Sir, अब मैं शाहिद खान अब्बासी, as a former Prime Minister of Pakistan, one who's headed the Petroleum Ministry, who has studied all this, even got a master's and a major from this in the same field from abroad, and including you, जिनका एक हुकूमत के अंदर हिस्सा है, including शाहिद साहब, इससे ज़्यादा बढ़ के अब मैं उमर अयूब को ही रिक्वेस्ट कर सकती थी, वो IPPs की वजह से बात सुनने को ही तैयार नहीं है, तो ये भी सुन लीजिए। काबीना का तो ये हाल है, यानी कि इधर से दुम पकड़ो उधर से निकल जाते हैं। परवेज साहब, आप अग्री करते हैं हमायूं साहब से कि अगर वो आज बैठे भी होते उस टेबल के ऊपर तो वो हेजिंग को सर एब्सोल्युटली वी नीड, व्हाई आर वी नॉट डिबेटिंग? चलें इधर से स्टार्ट कर लें, ये डिस्कशन भी क्यों नहीं हो रही इस मुल्क में? जी हम परवेज साहब। जी मैं हुमायूं साहब की खिदमत में ये अर्ज करूंगा कि ये सटा नहीं है। पहले तो सबसे मैं तो सटा कह नहीं रहा इससे जी, मैं तो हेजिंग कह रहा हूं। आप कह रहे हैं कि जी कॉल पुट ऑप्शन, मैं कह रहा हूं कि कॉल ऑप्शन जब आप बाई करते हैं तो वो सटा नहीं, जब आप सेल करते हैं, पुट ऑप्शन हो या कॉल ऑप्शन हो, जब आप सेल करते हैं तो वो सटा है। तो इसमें मेरा अपना ये है कि आप चूँकि हुकूमत में हैं, आप पार्ट हैं उसका, पार्ट एंड पार्सल हैं, तो आप इसके ऊपर ज़रूर गौर करें। और मैं आपको इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तानी बहुत से बड़े अच्छे ओहदों पे बाहर मुल्क में फाइज हैं, बहुत अच्छे ट्रेडर्स हैं, अगर उनसे कोई मशवरा करना है उनसे मशवरा करें। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि इस सिचुएशन का एडवांटेज जो है वो 2 या 3 तरीक़ों से उठाया जा सकता है। एक तो ये है कि आप फिज़िकल जितना ले सकते हैं, जितनी स्टोरेज कैपेसिटी है वो ले ली जाए। दूसरा ये है कि खाकान अब्बासी साहब ने ख़ुद ये कहा कि डाउन द रोड 2-3 मंथ्स में जो है ना वो स्टोरेज कैपेसिटी भी अवेलेबल हो जाती है रेंट के ऊपर, उसके बारे में गौर करें। और तीसरा जो कि एक लिमिटेड रिस्क वाली जो ऑप्शन है, जो कि कॉल ऑप्शन खरीदने वाली है, जिसमें आपका जितना आपने अमाउंट पे करनी है दैट इज़ योर रिस्क, उसके अलावा आपका और कोई रिस्क नहीं है। प्राइस ऊपर चली गई तो आपने कॉल ऑप्शन जो है वो एक्सरसाइज कर लेनी है, नीचे चली गई तो आपने अबैंडन कर लेनी है और स्पॉट में आपने खरीद लेना है। मगर परवेज साहब, ये हुमायूं साहब ग्लोबल हेड ऑफ ऑयल ट्रेडिंग हैं, हमारे पड़ोस के अंदर ही एक बड़ी शख्सियत के ब्रदर इन लॉ, बहुत तगड़ी पोजीशन के ऊपर है, वो खड़े खड़े आपको ये काम स्ट्रक्चर करके समझा सकते हैं, करा सकते हैं। इफ यू डोंट हैव द स्किल सेट एंड इफ यू डोंट हैव द स्किल सेट एंड द कैपेसिटी, जिस तरह कह रहे हैं शाहिद खान अब्बासी साहब। मगर सर ये भी बताइएगा, उन्होंने ये भी कहा है साथ साथ कि लॉन्ग टर्म इसके एडवांटेजेस नहीं है। परवेज साहब क्विकली जस्ट बताइए कि लॉन्ग टर्म बाकी क्या इसके एडवांटेजेस नहीं है? मैं ये नहीं समझ सका कि उनका क्या मतलब है लॉन्ग टर्म के एडवांटेजेस नहीं है। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि हमें एक इस वक्त जो सबसे बड़ा एडवांटेज है कि हमने अपने बजट में, जो नेक्स्ट बजट भी तैयार होना है, इसमें तैयार तो होना शुरू हुआ है, उसके लिए हमने कोई ना कोई प्राइस अपने ज़हन में रखी होगी, हम कम से कम उस प्राइस को तो प्रोटेक्ट कर लें। कहीं कल को ये ना हो कि हमने जी मतलब आपका जितना ऑयल आता है वो आप प्राइवेट सेक्टर को भेजते हैं, गवर्नमेंट तो लेती बहुत थोड़ा है। अब इसको फिस्कली, ये तो बैलेंस ऑफ पेमेंट इशू हम डिस्कस कर रहे हैं, इसमें बजट का क्या ताल्लुक है? परवेज साहब, मैं इसलिए कर रहा हूं, मुझे समझा दीजिए कि बजट में कौन सा आप आइटम डालेंगे जिससे ऑयल जो भी से फर्क पड़ेगा। बिजली के कारखाने सारे प्राइवेट है, इंडस्ट्री सारी प्राइवेट है, कंज्यूमर सारा प्राइवेट है, गवर्नमेंट का तो भी खर्चा है ना जो गाड़ियां शाड़ियों फौज वैट के पेट्रोल शेट्रोल में जाएगा। जी मैं जवाब देता हूँ इसका। हुमायूं साहब देखें, आप डॉलर बचाएंगे, दैट्स द इशू, इंपॉर्टेंट वन। जी मैं आपको इसका जवाब देता हूँ हुमायूं साहब कि अगर आप प्राइस ऊपर जाती है तो आपने उसका जो कॉस्ट, आपने कंज्यूमर की प्राइस महंगी कर देनी है ना परवेज साहब, तो वो को फायदा तो ना हुआ ना जी। कंज्यूमर को क्या फायदा हुआ? गवर्नमेंट क्या करेगा? तो कंज्यूमर बेचारा सफर करेगा, उसकी कीमत महंगी हो जाएगी। कंज्यूमर को क्यों सफर कर, अगर कंज्यूमर को प्रोटेक्ट किया जा सकता है। इट्स अ बैलेंस पेमेंट इशू। बैलेंस ऑफ पेमेंट में इसलिए कि आपकी कॉस्ट जब कम होगी और आप चार्ज कंज्यूमर को ज्यादा कर रहे होंगे मार्केट डायनामिक्स के मुताबिक, तो आपको पेमेंट अकाउंट एज यू नो हैज नथिंग टू डू विद द फिस्कल अकाउंट, वो तो डॉलर की कमी होती है। आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी होगी कि आप जो वो सेविंग है उसका बेनिफिट पास ऑन करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। किसकी सेविंग तो कंज्यूमर की हो रही है, इंडस्ट्री की हो रही है, प्राइवेट सेक्टर की हो रही है, बिजली घरों की हो रही है।
let him answer quickly because Humayun साहब, I have a question to ask you कि अगर ये भी व्यू है जनरल हमारा कि मीडियम टर्म के ऊपर तेल की जो कीमतें हैं वो $15 से कम नहीं गिरेंगी, तो फिर भी एक ये व्यू ले सकते हैं कि आप अपने अगले 6 माह के लिए सिक्योर करें अपनी तमाम तर रिक्वायरमेंट्स बाय बाइंग दिस कॉल ऑप्शंस $20 से $24 पर बैरल की। और अगर जिस तरह अभी बात हो रही थी कि अगर कीमत ऊपर भी जाती है, ऑफ कोर्स देन यू विन, इट्स अ विन विन सिचुएशन। कीमत अगर नीचे चली जाती है तो आप उसको फाड़ के फेंक दें साइड के ऊपर, बाय चीपर ऑयल फ्रॉम द स्पॉट मार्केट। लेट मी आंसर दिस क्वेश्चन फॉर यू। ओके, कल जो वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट का मसला हुआ है, ये हुआ स्टोरेज कैपेसिटी की वजह से, और जब दुनिया में कोरोना की वजह से डिमांड कम हो रही है तो ये सारा जो ऑयल है इसकी स्टोरेज कैपेसिटी खत्म होती जा रही है। तो ये तो आप भूल जाइए कि इन द नियर फ्यूचर पाकिस्तान विल बी एबल टू गेट सम स्टोरेज कैपेसिटी ऑन स्टोरेज। ओके, स्टोरेज इज अ बिग प्रॉब्लम। वो अभी अब्बासी साहब ने भी कहा कि 3 माह तो आपको वैसे ही लग जाएंगे ऑफशोर स्टोरेज को इंश्योर करते हुए। सेकेंडली मैं आपको ये बताऊं कि हेजिंग परवेज साहब, लेट हिम जस्ट फिनिश, आई एम कमिंग टू यू जी। ये हेजिंग ज्यादा से ज्यादा 6 महीने या 1 साल की होती है। मैं आपको 1 साल की वैसी प्रेडिक्शन, देखिए जब मुझे पता चला कि आपने आज ऑयल डिस्कस करना है तो मेरे दुनिया में टॉप जो ट्रेडर्स हैं और बैंकर्स हैं उनसे ताल्लुकात हैं, मैंने 3 कॉलें की। ओके, मैं आपको अभी बता देता हूं कि पाकिस्तान को ये जो अगला फिस्कल आ रहा है जुलाई 1 से जून 30 2021 में, आई थिंक ऑन द एवरेज हमारी कीमत $30 से ज्यादा नहीं जाएगी ऑन द एवरेज। अब ये पहले बहुत कम होगी एंड एज वी गो टुवर्ड्स द एंड ऑफ द फिस्कल ये बढ़नी शुरू हो जाएगी। इससे आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट का बहुत बड़ा फायदा है, आपको डॉलरों की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होगी और आप बहुत सी और चीजें कर सकेंगे। ये हमें हेजिंग की जरूरत ही नहीं है। हम इस जरूरत ही नहीं, आपका मुद्दा ये है कि हमें जरूरत ही नहीं है, हम वैसे ही $30 एवरेज तेल पे जा रहे हैं। अच्छा ठीक है, परवेज साहब ये कहते हैं हमें सिरे से जरूरत ही नहीं है। एक और ऑप्शन मैंने जिक्र किया था इब्तिदाई में कि अगर $1 अरब हम कमर्शियल बैंक से मिडिल ईस्ट के अंदर खरीद लेते हैं और उसी को इस्तेमाल करते हैं चीपर ऑयल खरीदने के लिए मिडिल ईस्टर्न सप्लायर्स से फ्रॉम द स्पॉट मार्केट, वुड दैट बी समथिंग दैट कैन बी एक्सप्लोर्ड पोटेंशियली, या अगेन आई मीन हुमायूं साहब इज राइटिंग इट ऑफ कि हमें तो जरूरत ही नहीं है? मैं इसके बारे में ज्यादा बहस नहीं करना चाहता हूं हुमायूं साहब से, क्योंकि वो पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट है। मैं तो सिर्फ एक रिक्वेस्ट उनसे की थी कि बहुत सा जो जितनी ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनके ऊपर कम से कम आप गौर ज़रूर करें। तो आप जो सवाल पूछ रही हैं स्पेसिफिकली, उसका जवाब ये है कि येस इट कैन बी डन, लेकिन उस सिलसिले में खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि हमारे पास स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है। तो आप पैसे तो अरेंज कर लें, लेकिन पता चले ऑयल खरीद के ला रहे हैं आप, लेकिन यहाँ पर स्टोरेज कैपेसिटी, ये भी एक देखने वाली बात है। मुमकिन है आपके पास स्टोरेज कैपेसिटी हो, तो ये सारी चीजें जो है ये गौर तलब हैं और इनको मैं बार-बार आई एम सरप्राइज्ड ही वाजंट अवेयर परवेज साहब कि एक्चुअली हम लोग कंज्यूमर से पैसे लेते हैं स्टोरेज कैपेसिटी की मद के अंदर स्टोरेज बनाने के लिए, तो वो पैसा कहाँ जाता है? व्हाई डज नोबडी टॉक अबाउट इट? आई डोंट अंडरस्टैंड। जी वो तो रेलेवेंट लोग ही जवाब दे सकते हैं, मैं तो इसके बारे में कोई कमेंट नहीं कर सकता। हुमायूं अख्तर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ परवेज शाहिद साहब भी मौजूद थे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहरहाल नाजरीन ये बात दुरुस्त है कि दीगर ममालिक के अंदर बाइंग हो रही है, स्पॉट पे भी खरीदा जा रहा है, अपने कैश को इस्तेमाल किया जा रहा है, दे हैव द कैपेसिटी, दे हैव एम्पल डॉलर्स इन रिजर्व्स, वी डोंट, ये भी हकीकत है। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि हम कुछ भी ना करें, हाथ पे हाथ रख के बैठे रहें। हमें डिसाइसिव होना पड़ेगा ऐसे वक्त में जिधर इतना कुछ अचीव किया जा सकता है। पूरी दुनिया जो है और हमारी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो इसी मौके के लिए जो है हम लोगों को भी वोट करके इधर भेजते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं दैट दे राइज अप टू द मार्क व्हेन यू सी अपॉर्चुनिटीज लाइक दीज। इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।